अस्सलाम वालेकुम। यूरोप का एक ऐसा मुल्क जो आपको एंट्री देता है विदाउट एनी वीज़ा फॉर पाकिस्तानी, फॉर इंडियंस, फॉर बांग्लादेशी, फॉर एवरीवन, वो कौन सा मुल्क है? जानने के लिए इस वीडियो को पूरा देखिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। ऑल राइट, हम बात कर रहे हैं एक ऐसे मुल्क की जो यूरोपियन कंट्री है और वीज़ा उस पर नहीं अप्लाई होता, किसी पर भी, पाकिस्तानी पर, इंडियन पर, किसी पर भी वीज़ा अप्लाई नहीं हो रहा। हम बात कर रहे हैं ट्रांसनिस्ट्रिया की। ट्रांसनिस्ट्रिया में वीज़े की ज़रूरत नहीं है, यू कैन स्टे ओवर देयर फॉर 45 डेज़। और ये वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि मेरा लास्ट 3-4 डेज़ से मैं ट्रैवलिंग में था और मेरा व्हाट्सएप भर गया कि हमें ट्रांसनिस्ट्रिया के बारे में मालूमात दी जाए, क्योंकि वो एक यूरोपियन मुल्क है, वीज़े की पाबंदी नहीं लगा रहा, तो हम टिकट लेंगे और हम जाएं। तो आप हमें कुछ बताएं ताकि हम टिकट लें और जाएं। ये मैं उन तमाम लोगों को जवाब देने के लिए बना रहा हूं जिन लोगों ने मेरा व्हाट्सएप भरा, क्योंकि मैंने कह दिया था कि सबको मैंने कह दिया था, मैंने रिकॉर्डेड मैसेज भेजा उन सबको। मैंने कहा कि जी मैं इस पर वीडियो मैं बना देता हूँ ताकि मैं तमाम लोगों को दे दूँ, क्योंकि हम लोग जो है जो चीज़ इस तरीके से भी 2 चीज़ें हुई हैं, इसके बाद जो वीडियो बना रहा हूँ और मैं सीरियल बनाने वाला हूँ, 10-15 वीडियो बनाने वाला हूँ मैं, पूरी टोटल कनाडा के ऊपर होगी, क्योंकि कनाडा के ऊपर जो न्यूज़ आई है आपके लिए एक्सप्रेस एंट्री की, तो उसके बाद से आप लोगों ने जो व्हाट्सएप है मेरा उसे भरा हुआ है, तो लिहाजा मैं पहले ट्रांसनिस्ट्रिया को फारिग कर दूँ, उसके बाद इंशाल्लाह अगली बारी कनाडा की है और तफसील से बात करेंगे, काफ़ी वीडियो बनाएंगे, मगर ट्रांसनिस्ट्रिया के लिए एक वीडियो ही बहुत है। क्या ये सच है कि ट्रांसनिस्ट्रिया आपसे वीज़ा नहीं मांगता? हाँ, ये सच है। ना इंडियन से, ना पाकिस्तानी से, ना बांग्लादेश से, किसी से भी वीज़ा नहीं मांगता, दुनिया से नहीं वीज़ा मांगता। क्यों नहीं वीज़ा मांगता? क्योंकि अब तक अक़वाम मुत्तहिदा में ये एक मुल्क की हैसियत ले नहीं सका। तो जब तक ये एक कंट्री नहीं बन जाता उस वक्त तक वीज़ा नहीं बन सकता। इसका वीज़ा तभी बनेगा जब इसको आप मुल्क मानेंगे। ये मालदोवा का एक एरिया था जिसमें कम से कम 3 स्टेट्स निकलती हैं, हमें 3 स्टेट्स मिलती हैं। तफसील मैं नहीं जाऊँगा, तफसील के लिए मैं आपको दावत दूंगा कि आप लोग गूगल सर्च करेंगे तो आपको इसकी जो बाकी जो मालूमात है, बारीक मालूमात है, वो मिल जाएगी। तो बजाय मैं भी पढ़ के सुनाऊँ आपको, दैट वुड बी बोरिंग, मैं आपको वो बता रहा हूँ जो लिखा हुआ नहीं है। तो 3 स्टेट से बना, तकरीबन ये बात कोई नई नहीं है, अब तकरीबन 100 साल होने वाले हैं। तो 1924 से ये इनका डिस्प्यूट चल रहा है। उससे पहले मालदोवा खुद यूएसएसआर का, जब सोवियत यूनियन होती थी एक साथ, जब जो अफगान वॉर से टूटी है, तो उस वक्त मालदोवा वाज अ पार्ट ऑफ यूएसएसआर, तो उसके अंदर ट्रांसनिस्ट्रिया शामिल था। आज भी अगर आप यूएनओ को मुखातिब करें, यूएनओ से बात करें, तो वो ट्रांसनिस्ट्रिया को मालदोवा का हिस्सा मानता है, जबकि ट्रांसनिस्ट्रिया अपने आप को मालदोवा का हिस्सा नहीं मानता और वो थोड़ा सा सेपरेट रहते हैं। उन्होंने अपना करेंसी बनाया है, उन्होंने अपना झंडा बनाया है, उन्होंने अपनी फोर्स एजेंसी बनाई और उन्होंने अपने आप को सेपरेट किया, और वो सेपरेट हैं जी, मैं मान लेता हूँ वो सेपरेट हैं, वो अलग रहते हैं। मगर अगर आप, मतलब अगर मैं पाकिस्तान की बात करूँ या आप किसी मुल्क में भी हैं, लेकिन अगर मैं पाकिस्तान की बात करूँ एंड यू वांट टू गो टू ट्रांसनिस्ट्रिया, तो ऐसा नहीं है ना कि आप जहाज़ में बैठें और आप हवा में जाएं और आप ट्रांसनिस्ट्रिया में उतर जाएं, ये तो मुमकिन नहीं, क्योंकि वहाँ पर एयरपोर्ट भी नहीं है। अब बड़ी इसकी एक लोकेशन है कि जहाँ ये मालदोवा का जो एयरपोर्ट है वो आपको कवर करना पड़ता है, यानी कि मालदोवा एयरपोर्ट पर आप उतरेंगे। अब इसके लिए आपके पास मालदोवा का वीज़ा होना चाहिए। मसला फिर आ गया ना वीज़े का, तो मालदोवा का वीज़ा होना चाहिए। मालदोवा के वीज़ा के ऊपर हम सेपरेट वीडियो बना लेंगे, उसके ऊपर हम इसके बाद बात कर लेते हैं। अगली वीडियो ही चलें मालदोवा पे कर लेते हैं हम लोग, क्योंकि ज़रूरत आ गई इसकी। लेकिन दूसरी कंडीशन यूक्रेन से भी है, उस पर भी एक वीडियो चाहिए हमको, तो वो एक अलग कर लेते हैं। तो यूक्रेन को अलग कर लेते हैं, मालदोवा को अलग कर लेते हैं। आपको मैं क्लियर करने लगा हूं कि जब अगर कोई ऐसी ऑफर आती है किसी कंट्री की, मैं ट्रांसनिस्ट्रिया के हवाले से आपको एक मिसाल दे रहा हूं खाली, तो कभी भी ये मत सोचें कि आप किसी ऐसी कंट्री में जो है, मेरी एक वीडियो आई थी लास्ट जो कि बहुत ज़्यादा देखी गई है, फ्री कंट्रीज़ की थी, वीज़ा फ्री एंट्री, ये भी उसी में आती है ना, ये भी उसी में आ गई। मैंने इसका जिक्र नहीं किया था क्योंकि इस इशू को मैं डिस्कस करना चाहता ही नहीं था, इस कंट्री के बारे में बात करना चाह ही नहीं रहा था, मगर सबसे ज़्यादा हाईलाइट यही हो गया जिसकी मैंने बात नहीं की, वरना मैं इस कंट्री को वहाँ कवर कर देता। लेकिन मेरे दिमाग में रहा कि शायद आप लोग
ریسرچ نہیں کرتے تو آپ اس طرف نہیں جائیں گے. مگر اس میسیجز سے مجھے یہ آئیڈیا ہوا کہ یو پیپل ڈو لاٹ آف ریسرچ اینڈ دیٹ از ویری نائس, ویری گڈ. پہلا قدم یہی ہے کہ جب ہم ریسرچ کرتے ہیں, دیٹ از ویری نائس. مجھے خوشی ہوئی ہے کہ آپ ریسرچ کرتے ہو, دیٹ از گڈ. تو ٹرانسنسٹریا آپ نے ایجاد کر لیا ہے, یہ مطلب پہلے سے موجود ہے مگر آپ لوگوں نے بھی اس کو نکال دیا, ویری گڈ. بہت جلد تو میں نہیں کہہ رہا, مگر یہ ایک مقام لے گا, UN سے اپنا ووٹ لے گا, یہ ایک کنٹری اناؤنس ہوگی اور اس کے بعد خبروں میں آ جائے گا, اور اس کے بعد میں دیکھتا ہوں کہ یہ آپ کو کس کنڈیشن پہ ویزا دیتا ہے, وہ ایک الگ معاملہ ہوگا. لیکن آج اگر آپ مالدووا پہنچ جائیں تو آپ ٹرانسنسٹریا میں انٹری کر سکتے ہیں, دیٹ وڈ بی فار 45 days. مگر آپ جا کیوں رہے ہیں؟ پہلی بات تو یہ ہے. میں تھوڑی سی آپ سے بات پوچھ لوں, ٹھیک ہے؟ وہ یہ ہے کہ یا تو آپ کی نیت ٹورزم کی ہے, یا تو آپ کی نیت یورپ دیکھنے کی ہے, یا تو آپ کی نیت وہاں پہ کام کرنے کی ہے. تو اگر آپ کی نیت ٹورزم کی ہے تو ویری گڈ, اچھا ملک ہے, ٹورزم کے لیے اچھا ہے. آپ 1 دن 2 دن دے دیں, بہت پیارا لگے گا آپ کو. اس کے بعد مالدووا میں بھی گھوم سکتے ہیں کیونکہ آپ کے پاس ویزا ہونا چاہیے, دیٹ از آلسو گڈ. لیکن اگر آپ کی نیت وہاں پہ کام کرنے کی ہے تو پھر آپ ایک بات دماغ میں رکھیں کہ پاکستانی 1 روپیہ ٹرانسنسٹریا کے اندر 1 روپے کے برابر ہے. ان کا جو کرنسی ہے ہماری کرنسی وہ برابر ہے. تو اگر وہاں پر آپ 50,000 کمائیں گے تو وہ پاکستان اگر آپ بھیجیں گے تو وہ پاکستانی بھی 50,000 ہی بنیں گے. تو یہ دماغ میں رکھیں آپ. اس لیے آپ کو ان کی اکانومی پہ ریسرچ کرنی ہے, کیونکہ آپ ریسرچ کر رہے ہو آج کل. آپ کو ان کی اکانومی پہ ریسرچ کرنی ہے, آپ کو ان کی جو کنڈیشنز ہے GDP اس پر ریسرچ کرنی ہے, اور اس کے بعد جو ہے آپ نے حالات اور واقعات کو سمجھ کے ہی کام کرنا ہے. اور ٹھیک ہے اٹس اے یورپین کنٹری, لیکن یہ شینجن اسٹیٹ نہیں ہے. مطلب ونس یو گو ان ٹرانسنسٹریا یو کی ناٹ انٹر جرمنی, فرانس اینڈ وہ شینجن اسٹیٹس ہیں, یعنی کہ وہ 28 ملک الگ ہیں. الگ سے مراد پارٹ آف یورپ, مگر یورپ کے 2 حصے میں آپ کو بیان کر چکا ہوں تفصیل کے ساتھ کہ یورپ کی یہ اس حصے کی بات ہو رہی ہے جہاں ٹرانسنسٹریا ہی ہے, مالدووا ہی ہے. تو اس کی جو ہم بات کر رہے ہیں شینجن اسٹیٹ کی, دیٹ از سم تھنگ ایلس. وہاں پر اگر آپ جائیں گے تو پھر کہانی بدل جائے گی. اور اگر ایسا ہوتا کہ آپ ٹرانسنسٹریا میں اترنے کے بعد آپ جا سکتے جرمنی, فرانس, تو پھر شینجن اسٹیٹ کی ویزے کی ضرورت ہی کیا تھی, اتنی سختی کی ضرورت ہی کیا تھی کہ آپ 8 لاکھ کی 10 لاکھ کی بینک اسٹیٹمنٹ لائیں اور اپنا کام پروف کریں آل دیٹ. تو ایسا تو آپ بھی سمجھ سکتے ہیں نا کہ ایسا نہیں ہے. تو تھنگس لائک دس آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے ابھی اگلی میری ویڈیوز میں مالدووا کو دیکھنا ہے. مالدووا کے اندر آپ چلے جائیں, آپ ٹرانسنسٹریا جائیں, بائی روڈ جائیں, کوئی ایشو نہیں ہے. بائی روڈ ہی ہے ایکچولی, وہاں سے بائی روڈ ہی ہے, کیونکہ وہاں سے ایئرپورٹ تو ہے نہیں, تو آپ کو الٹیمیٹلی بائی روڈ جانا پڑے گا. اور ایئرپورٹ وہ مالدووا کا یوز کرتے ہیں. تو تھوڑا سا وہاں پر ابھی اونٹ کسی کروٹ بیٹھا نہیں ہے, ٹھیک ہے, وہاں پر ابھی کلیئرٹی نہیں ہے. تو اس کلیئرٹی میں آنے میں بھی ٹائم لگے گا, اور ٹائم شاید زیادہ لگے گا, کیونکہ اب تک اگر ٹائم لگ رہا ہے تو آگے بھی ٹائم لگے گا. تو مالدووا بھی کوائٹ ہے, خاموش ہے اس مسئلے پر. ٹرانسنسٹریا خود خاموش ہے. تو اگر وہ خاموشی آج ہے تو وہ خاموشی مجھے ابھی فیوچر میں مجھے نظر نہیں آ رہی ہے کہ وہ ہلے. لیکن ٹورزم کے لیے یس اٹس اے گڈ پلیس. ہوپ فلی آپ کو پسند آ گئی ہوگی. لیکن جو پوائنٹ بھی آپ کو اس حوالے سے پوچھنا ہے آپ کمنٹ باکس میں ڈال دیجیے گا, میں جواب دوں گا. کوئی بھی کویسچنز ہے اس قسم کی کنٹریز اگر آپ ریسرچ کرتے ہیں تو آپ مجھ سے کر سکتے ہیں. اور اگر ٹرانسنسٹریا کے حوالے سے آپ کو ڈیٹیل چاہیے تو اس کی بھی, آپ جس بات کی ڈیٹیل چاہیے وہ بھی آپ کمنٹ کر دیں, میں آپ کو رپلائی کر دوں گا. جو کچھ رہ گیا مجھ سے بولنے میں اس کی رپلائی کر دوں گا. تو آپ ڈال دیجیے کمنٹ میں, میں آپ کو رپلائی کر دوں گا انشاءاللہ. اللہ حافظ.